अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी तो वीवर्स, कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक से उम्मीद है कि आप ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्लाह पाक आप सब पर अपनी रहमतों का नज़ुल फरमाए। मेरा आपके साथ ये सफ़र कुरान पाक की तजवीद और तर्जमा बहुत ही सादा और आसान अल्फाज में, ताकि सुनने वाला चाहे बच्चा है, बूढ़ा है, जवान है, सबको बआसानी समझ आ जाए। तो मैं इंशाअल्लाह ताला बहुत ही आसान अंदाज में आपको बताऊंगी कि तजवीद कैसे सीखी जाती है और कुरान पाक को तजवीद के साथ कैसे पढ़ा जाता है। हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से पहले दुआ मांगते हैं कि अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कि ऐ रब्बे ज़ुल जलाल हमारे सीनों को खोल दे और हमारी ज़बानों पर इसे आसानी से जारी फरमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिल्लाहि। हा जो है ये हलक के दरमियानी हिस्से से अदा होगा। हम हा को हा नहीं पढ़ेंगे। लिल्लाही में लफ्ज़ अल्लाह का लाम बारीक पढ़ा जाएगा। लिल्लाही नहीं पढ़ना, लिल्लाही। रब्बिल आलमीन, आइन को थोड़ा सा खींचेंगे। जिधर से हा अदा होगी उधर से ही आइन अदा होगी। रब्बिल आलमीन, आलमीन में यहाँ पे या को थोड़ा सा, मीम को थोड़ा सा खींचेंगे क्योंकि यह मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। ये आप एक बात ज़हन नशीन कर लीजिए। सबसे पहले जो आपने तजवीद का रूल सीखना है वो सीखना है अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा का। हरूफ मद्दा कितने हैं? 3 हैं। अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अलिफ खुद साकिन ही होता है, जैसे ये दरमियान में अलिफ लिखा गया। अगर इससे पहले ज़बर आ जाए तो यहाँ पे अलिफ मद्दा होगा, जैसे ये आपको इया का में नज़र आ रहा है। अलिफ साकिन है, पीछे ज़बर है, अलिफ मद्दा हो रहा है। आगे हम देखते हैं कि वाव मद्दा, वाव साकिन पीछे पेश हो तो वाव मद्दा होगा। वाव के ऊपर जज़म हो, पीछे पेश हो तो वाव मद्दा होगा। या साकिन पीछे ज़ेर हो तो या मद्दा होगा। पहला रूल आप ये ज़हन नशीन कर लीजिए, हमेशा हरूफ मद्दात को ही लंबा करना है। उसके अलावा हम ज़बर ज़ेर पेश को लंबा नहीं करेंगे। जितना अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा को लंबा करना है उतना ही हमने खड़ी हरकत को लंबा करना है। खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश को। चलें जी, पढ़ते हैं। अल्हम्दु लिल्लाहि, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम, या मद्दा हो रहा है। या साकिन पीछे ज़ेर आ गई है, या मद्दा। मालिकी यौमिद्दीन, मालिकी खड़ी ज़बर आ गई है, थोड़ा सा खींचेंगे। यो नहीं करना, यो नहीं करना, यौमिद्दीन, या साकिन पीछे ज़ेर आ गया है, या मद्दा हो रहा है। इसको थोड़ा सा खींचेंगे। तो इसका आसान हल ये है कि आप इसके नीचे छोटे छोटे निशान लगा लीजिए कि यहाँ पे या मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। तो यहाँ इसको थोड़ा सा हमने लंबा करना है, ऐसे करके थोड़ा निशान लगा लीजिए नीचे। ठीक है, आज के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह ताला अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और अभी इसके साथ हम इसका तर्जमा और तफसीर भी देख लेते हैं। तो इसका तर्जमा देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत ही मेहरबान नहायत ही रहम वाला है। अल्हम्दु, तमाम सनाए खैर, लिल्लाही, अल्लाह के लिए है। अब आप सोच रहे होंगे कि हमने तो अल्हम्दु का मतलब तमाम तारीफ़ें पढ़ा था। जी, तारीफ़ जो है वो थोड़ा सा अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए लफ्ज़ लगाना मुनासिब नहीं है। इससे बेहतर लफ्ज़ सनाए खैर होगी, क्योंकि तारीफ़ तो इंसान की होती है, तारीफ़ तो जिन्नात की होती है।
تعریف تو اسم فعل حرف کی ہوتی ہے، تعریف میں اچھی تعریفیں بھی آ جاتی ہیں، اچھی عادات والی، اور بری بھی آ جاتی ہیں۔ تو اس لیے اس کا معنی علماء کرام نے کیا ہے تمام ثنائے خیر، الحمدللہ تمام ثنائے خیر اللہ کے لیے ہے، رب العالمین جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ عالمین لفظ جمع ہے، اس نے اس بات کو واضح کر دیا کہ جیسے انسانوں کا ایک جہان ہے، اسی طرح جانوروں میں بھی ایک جہان منظم ہے، جنات کا بھی ایک جہان منظم ہے، فرشتوں کا بھی ایک جہان منظم ہے۔ اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے اس نے کتنے جہان بنائے ہیں، اور ہر کوئی منظم انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنائے ہیں، کسی میں کوئی کسی قسم کا بگاڑ نہیں ہے۔ رب العالمین جو دلیل ہے وہ الحمدللہ ہی کی ہے کہ الحمدللہ تمام ثنائے خیر اس اللہ کے لیے ہیں جس نے جہان پیدا کیے ہیں، جس کا علم قدیم ازلی ابدی ہے، جس نے ظاہرہ جہان بنائے ہیں اس کے پاس اتنا زیادہ علم ہے جو کہ ہماری سوچوں سے بھی باہر ہے۔ اس قدر علم ہے کہ اگر سیاہ رات ہو اور کالا سیاہ پہاڑ ہو اور کالے سیاہ کے اوپر سیاہ چونٹی ہو، اگر وہ بھی رب تعالیٰ کو پکارے تو اس کی پکار سنے گا۔ رب العالمین چونکہ سارے جہانوں کا پروردگار ہے، الرحمن الرحیم، وہ بہت ہی مہربان نہایت ہی رحم والا ہے۔ رحمان اور رحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت اعلیٰ صفات ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ دو صفات ایسی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بار بار بندے سے فرماتا ہے کہ اے بندے میں 70 ماؤں سے زیادہ بڑھ کر پیار کرتا ہوں، رحمان ہوں، رحیم ہوں، بہت مہربان ہوں، بہت شفیق ہوں، شفقت فرمانے والا ہوں۔ ویورز کہ جب کوئی اولاد گناہ کرتی ہے نا تو بعض اوقات والدین کو ایسا قدم اٹھانا پڑتا ہے کہ انہیں گھر سے باہر نکال دیتی ہے، ان کو معاف نہیں کرتی، لیکن رب العالمین اگر ہم نے 60 سال کی زندگی گزاری ہے اور 50 سال نافرمانیوں میں گزارے ہیں، اور 10 سال سے پہلے تقریباً اگر ہم رب کی بارگاہ میں آ گئے ہیں، بلکہ ایک دن پہلے بھی اگر آ گئے ہیں، تو وہ ہماری گناہوں کی پوٹلی تو نہیں کھولتا، وہ نہیں کھولتا، وہ بہت مہربان ہے۔ وہ کہتا ہے بندے میرے پاس آ تو صحیح، میں تجھے بغیر حساب کتاب کے معاف کروں گا، لیکن ہم بندے دنیا کی باغ دوڑ میں لگے ہوئے ہیں، بس چل سو چل دنیا کی طلب میں۔ اور رب پھر آگے کیا فرماتا ہے کہ اے بندے ذرا غور کر، مالک یوم الدین، میں مالک ہوں یوم الدین کا، روز جزا کا، جس دن نفسا نفسی کا عالم ہوگا، کوئی جان کسی جان کو کسی شے کا بدلہ نہیں دے گی۔ اس دن جب رب چاہے گا، جس کو چاہے گا اس کی شفاعت ہوگی، جو رب فیصلہ فرمائے گا وہ ہوگا۔ جیسے حافظ قرآن میں کے بارے میں ہے کہ وہ اپنے والدین کے سر پہ تاج رکھے گا، ان کی مغفرت فرمائے گا۔ اسی طرح نومولود بچے کہ جو کہ فوت ہو چکے ہوں گے، اور وہ اپنے والدین کی انگلی پکڑ کے انہیں جنت میں لے کے جائیں گے، لیکن یہ تبھی ممکن ہوگا اگر رب چاہے گا، اگر رب نہیں چاہے گا تو یہ ممکن نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا خاتمہ بالخیر کرے، ہمارے ایمانوں کی حفاظت کرے، اور اے مولا کریم ہمیں صحیح معنوں میں علم دین حاصل کرنے اور دوسروں کو سکھانے کی توفیق عطا فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا آپ کے دعاؤں کی طلبگار انم فیصل، اور میرے اس چینل کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے تاکہ تمام لوگوں تک علم دین ہم بآسانی پہنچا سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔